नाज़रीन, बड़ी खबर आ रही है इस वक़्त। ईरान ने वही किया जिसका डर था। अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ है। सर, क्या अपडेट है? नवाज साहब देखें, अमेरिका का हमला तो अमेरिका ने कर दिया और ईरान के मुताबिक वो कहते हैं कि हमने अंदर से जितना भी एटमी मवाद था बहुत पहले शिफ्ट हो गया था किसी सेफ जगह पे। हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ, ये हमने कल परसों आपके व्यूज को बताया। अभी बात यह है कि ईरान क्या इसका रिएक्शन देगा। उसने बोला है कि हम खामोश नहीं रहने वाले। उसके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बोला है कि अभी हम कुछ घंटों में, एक आध दिन के अंदर हम लोग तमाम अमेरिका के जो फौजी अड्डे हैं मिडिल ईस्ट में उनके ऊपर अटैक करेंगे, बहुत बुरे तरीके से अटैक करेंगे। कोई हम डरने वाले नहीं है और हमारे पास बड़े बड़े मिसाइल है। नंबर टू, स्टेट ऑफ हॉर्मुज या पर्शियन गल्फ को ब्लॉक करना, ये पूरी दुनिया की इकानमी को ब्लॉक करना है। वो उसके ईरान के हाथ में है। उन्होंने बोला ये एटम बम से ज्यादा जो अभी लोगों को नुकसान पहुंचने वाला है वो ये है, जितने पेड़े अंदर खड़े हैं समुंदर में वो बाहर नहीं निकल पाएंगे और बाहर से हम अंदर नहीं आने देंगे और तेल आपका बंद कर देंगे। और तेल बंद होने से ये कहते हैं कि विद इन 2-3-4 डेज पूरी दुनिया उबलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि इसमें पाकिस्तान भी है, बाकी लोग भी हैं और आपके सारे इस्लामी जैदी इस्लामी वो फेक मुसलमान जो हैं वो सारे, उनकी भी तेल इधर से जाता है। चाइना का तेल आपको पता है कि वो ईरान से लेता है और उसकी मैक्सिमम जो डिलीवरीज हैं वो इसी एरिया से जाती है। अभी ईरान का ये ब्लॉक करना और ईरान की फौज और नेवी और उसके जो लोग हैं उससे ये बहुत बड़ा यूरोप को धक्का लगने वाला है, क्योंकि ये ज्यादा तेल यूरोप में जाता है, सऊदीया से, मस्कत से। मस्कत में कोई तेल नहीं है, ये कुवैत से, यूएई से और कतर से, ये सारा यूएसए और अमेरिका और बाकी लोगों को जाता है। तो उन्होंने जो बंद कर दिया है, तो उनकी उनकी बड़ी नेवी है वहां पे बैठी हुई है, उनकी बड़ी फौज है वहां पे बैठी हुई है और होती जो है वो बाहर पैरा दे रहे हैं। बहुत खतरनाक सिचुएशन ये दुनिया के लिए ये पैदा करने वाली है। मुबारक साहब, ये हम बात, एक छोटी सी बात है। आपका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वहां गया, $1 मिलियन लगाए, मिला ट्रंप से, मैं बहुत कुछ करके आ गया हूं। तो ट्रंप ने तो वही किया जो हमने बात की हुई है। वो तो किसी को लिफ्ट नहीं, वो तो दिखाता कुछ और है, करता कुछ और है और मिनटों में पासा पलट देता है। तो उसने तो अटैक कर दिया ईरान के ऊपर। तो ये जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आपका वहां पे ओवर क्लेवर बन के लोगों को बड़ा बेवकूफ बना रहा था, और जी जो मैं कर $1 मिलियन इसने लोगों को वहां पे लॉबीज को पैसा दिया है, पाकिस्तान का दिया है, जो उधार लेके। तो आपके फाइनेंस मिनिस्टर ने क्या बोला है? उसने बोला ये जितनी तनख्वाहें ये सब कुछ हम दे रहे हैं, उधार लेके दे रहे हैं। यानी शर्मनाक एक एक पहलू है पाकिस्तान के लिए, जो लोगों को पैसे दे रहे हैं। आपकी टीमें अच्छा बाहर सर, गई थोड़ा हुई है, थोड़ा मिलियन इधर डॉलर चलते खा हैं, रही है। पाकिस्तान को जरा छोड़ देते हैं। थोड़ा सा ये बताइए कि अगर यूरोप का ऑयल बंद हो जाता है तो यहाँ पे तो खलबली मच जाएगी फिर। हाँ, अभी आपका तेल बंद हो जाएगा, आपकी हर चीज जो है वो आसमान पे जाएगी। और बरतानिया के बैरी बेड़े ये वो उसने बोला जो अंदर फंसे हुए हैं वो फंसे ही रहेंगे, कभी हम निकलने नहीं देंगे यहाँ पे। और हम अटैक करेंगे, हर अमेरिकन इंटरेस्ट के ऊपर हम अटैक करेंगे और हम डरने वाले भी नहीं है। और अमेरिका को जो उसने हमारे ऊपर किया उससे बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। सर, एक बड़ा अहम सवाल है कि प्लेन आते हैं वहां पे मिसाइल फेंक के चले जाते हैं। ईरान की कोई आगे से कार्रवाई क्यों नहीं होती? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मुबारक साहब। ये उनकी एयर फोर्स, उनकी जो एंटी डिफेंस, एंटी एयर गन है या एंटी एयर कुछ भी नहीं। मिसाइल, ये सारी ये सारी चीजें जो हैं वो शायद वो चला तो रहे हैं, लेकिन जहाज उन्होंने, वो कहते हैं कि जहाज उनके जो हैं वो इतने एडवांस नहीं है जितने अमेरिका के हैं। ये तो अमेरिका के जहाज हैं जो इसराइल इस्तेमाल कर रहा है। इसराइल को तो अपने जहाज नहीं आते यहाँ पे, अच्छा वो सर, F-35 इस्तेमाल। अच्छा ये चाइना वगैरह सिर्फ जुबानी कलामी खाली पुलाव पका रहे हैं, शुमाली कोरिया और ये जो आपका रूस है, कोई मदद शदद नहीं कर रहे उसकी? जी, तो अक्सर ये सच्ची बात है। ये जो लोग सोचने वाले हैं या जो लोग इसके ऊपर फिक्र करने वाले हैं, वो यही सोच रहे हैं कि चाइना, रशिया के साथ तो इनका एक एक डिफेंस मुआहदा भी हुआ था ईरान का। अगर इसके ऊपर अटैक हुआ तो हमारे ऊपर अटैक हुआ, हमारे ऊपर अटैक हुआ तो ईरान हमारी मदद करेगा। कोरिया अलहदा उसमें इन्वॉल्व था असला लेने देने में। चाइनीज कहते हैं कि विद इन लास्ट 4-5 डेज चाइना के बड़े
جہاز جو ہیں وہ یہاں پہ 5 جہاز انہوں نے لینڈ کیا ہے تہران میں. وہ کیا لے کے آ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کوریا بھی ان کو اسلحہ دے رہا ہے, یہ میزائل سیل جو مار رہے ہیں. اور ایک میزائل دیکھیں مبارک صاحب, ایک نوٹ کرنے والی چیز یہ ہے کہ ایران نے ایک ایسا میزائل مارا ہے جو صرف رشیا کے پاس ہے. وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ رشیا نے لیٹسٹ دنوں میں بتایا تھا کہ ایک ایسا میزائل جو نظر ہی نہیں آتا, وہ ایک دھواں نظر آتا ہے اور اس کو کوئی بھی ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا, اور جب گرتا ہے کسی کو پتہ بھی نہیں لگتا. تو نہ اس کا لوگوں کو ہوتا ہے کہ وہ سائرن بجا دیں, یہ کر دیں. وہ کہتے ہیں ایران نے ایک میزائل مارا ہے, وہ دھواں سا گیا ہے وہاں پہ گرا ہے کسی بہت بڑے ایریے میں. تو پاسبلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید ایران کو رشیا, چائنا اور نارتھ کوریا چھپ کے ساری مدد کر رہے ہیں, لیکن وہ سامنے نہیں آنا چاہتے. سر آخر پہ یہ بتائیے کہ ایران آج رات کو کوئی حملہ کرے گا جہاں جہاں بھی امریکہ کے فوجی اڈے ہیں؟ ایران, وہ کہتے ہیں کہ کل جو امریکہ نے آج صبح اٹیک کیا رات کو, اس کے بدلے انہوں نے میزائل, کہتے ہیں کہ 30 میزائل جو لیٹسٹ ان کے میزائل ہیں, وہ خیبر شکن کو اس طرح کا نام ہے, وہ انہوں نے اسرائیل کے اوپر مارے ہیں. اور وہاں پہ ان کا حیفا شہر کا اور اس کا تل ابیب کا تباہی کیا, وہاں پہ لوگوں کی اتنا نقصان کیا انہوں نے. وہ کہتے ہیں یہ صرف چھوٹا سا ایک جھٹکا مارا ہم نے, انہوں نے کیا, ہم نے کیا, ہمارا نقصان کوئی نہیں ہوا. وہ کہتے ہیں وہ خالی جگہ تھی, اوپر بلڈنگیں کے گراز چلے گئے, لیکن وہ کہتے ہیں ہم جوابی حملہ کرنے والے ہیں. جتنے بھی امریکہ کے اڈے, اور امریکہ نیوز کے مطابق امریکہ اپنے بندے ادھر سے نکالتا جا رہا ہے مڈل ایسٹ سے, جو اس کے یہاں پہ عراق میں ہے, شام میں, ادھر یو ای میں, یا آگے پیچھے اڈے ہیں, پاسبلی وہ اپنے بندے یہاں سے نکال رہا ہے. سر سعودی عرب کہہ رہا ہے جی سیاسی صورتحال, سیاسی طریقے سے مسئلے کا حل نکالنا چاہیے, لیکن سعودی عرب تو اسرائیل کی مدد کر رہا ہے, قطر کر رہا ہے, اور بھی اردن کر رہا ہے. جی دوبارہ میں نے کہا سعودی عرب کہتا ہے کہ بیٹھ کے بات چیت کا کوئی حل نکال لیں, تو سعودی عرب تو مدد کر رہا ہے اسرائیل کی. اسرائیل دیکھیں, ابھی مبارک صاحب یہ پوائنٹ مجھے صحیح سمجھ نہیں آیا, لیکن میرے خیال میں پتہ نہیں آواز کوئی ادھر ادھر ہو گئی ہے. میں نے کہا اسرائیل کی مدد تو سعودی عرب بھی کر رہا ہے, اردن کر رہا ہے, یہ آپ کا قطر کر رہا ہے اس کی, اسرائیل کی. بالکل یہ صحیح بات ہے. آپ دیکھیں کہ اسرائیل کی بہت سارے لوگ مسلمان بھی مدد کر رہے ہیں. آپ جارڈن کو دیکھ لیں, ابھی سعودیہ کو دیکھیں, اس نے بالکل ہلکا سا ایسے بیان دیا ہے, کوشش کریں امن ہو جائے, یہ وہ دس اینڈ دیٹ. اس کا مطلب ہے یہ سارے اسی طرح یو ای والے سارے چور چکے سب بیٹھے ہوئے, تو یہ اسرائیل کی تو مدد کر رہے ہیں نا لوگ. تو یہ اصل یہ بات ہے کہ امریکہ اس کی مدد کر رہا ہے, لیکن شاید یورپ, میرے خیال میں یورپ اسرائیل کی مدد نہیں کر رہا. چلیں بہت شکریہ جی مہربانی. نا جی, یورپ اسرائیل کی مدد نہیں کر رہا, لیکن اگر یہ راستہ بند ہو گیا جہاں سے پیٹرول آ رہا ہے, شپ وغیرہ آ رہے ہیں, تو پھر تو یورپ اگر مدد نہیں کر رہا تو ان کا راستہ کیوں بند ہوگا, یہ بھی ایک سوال ہے. کچھ نہ کچھ بڑا ہونے والا ہے. اس کے بعد ہوگا یہ کہ یہ راستہ کھلوانے کے لیے دوبارہ امریکہ حملہ کرے گا, اور وہیں سے پھر پورا سسٹم جو ہے وہ درم برم ہونے کا خطرہ ہے. جہاں تک ایران نے اتنے کچے نہیں کھلاڑی رکھے ہوئے کہ اس کو پتا تھا کہ یہاں پہ یہ حملہ کرے گا, اور ہم یہیں بیٹھے رہے اپنا ساز و سامان لے کے. کہاں وہ لے گیا ہے, کسی دوسرے ملک پہنچ گیا ہے, کہاں پہنچ گیا ہے, ابھی تک کسی کو پتہ نہیں ہے. دیکھیے یہ پتہ کروایا جا رہا ہے, دیکھتے ہیں آگے کیا آتا ہے. مگر ایک خطرناک جنگ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے آنے والے دنوں میں. چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.